वहाँ लिखा हुआ है कि अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी कब्रों में जिंदा होते हैं और वो अपनी बीवियों के साथ शाबाशी भी करते हैं। इस हवाले से वजाहत फरमाएं। देखिए ये पुराना इतराज़ है देवबंदियों की तरफ से भी, गैर मुक़ल्लिदीन वहाबियों की तरफ से भी, और नाम हाथ की इल्मी किताबी ने भी इस इतराज़ को उन्हीं से लेके तो बहुत ज़्यादा इसको इशू बनाया और इस पर बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया। देखिए जी मलफूज़ात के अंदर ये लिखा है कि अंबिया जो है ना उनको उनकी कबूर के अंदर उनकी बीवियां पेश की जाती हैं और उनसे शाबाशी फरमाते हैं, तो ये देखिए कितनी गुस्ताखी होगी, तौहीन होगी। ताकि नबी अलैहिस्सलाम की आला औला ज़ात पाक बहुत आला है। मैं एक आम इंसान के हवाले से बात कर सकता हूँ, अखलाक के दायरे में ये बात बिल्कुल कि मैं ये बोलूँ यार ये मेरे उस्ताद है, आज ये अपने घर पे सोएंगे, बीवी के साथ लेटेंगे और बीवी के साथ ये जिस्मानी नफा लेंगे। मैं अपने उस्ताद के बारे में भी जब ये बात करूँ, चाहे वो उनकी बीवी हो, उन पर हलाल है, लेकिन ये लोगों के सामने बात करना एक अखलाक से गिरी बात होती है। भाई वो बंद कमरे में जो कुछ मर्जी करें, मैं कैसे मुतायन कर रहा हूँ कि भाई ये बीवी के साथ सो रहा है, बीवी के साथ जो है ना आज मेरे उस्ताद जो है नफा लिया। इतनी गिरी अखलाक से बात है, एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत ऐसी बात क्यों करेगा? जुर्रत क्या हुई उसकी? बात ये है हज़रत, मैं आपको बताऊं, अपना पेशाब भी पाक लगता है, दूसरों का पसीना भी नापाक है। खुद बड़ी से बड़ी गुस्ताखी करके चले जाओ, बेअदबी करके चले जाओ, अच्छा लग रहा होता है, लेकिन बदकिस्मती है कि दूसरा बंदा अगर कुछ भी कह दे, उसकी नहीं सुननी हमने, अपनी सोच तावीलात लोगों के सामने। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे कि जो लोग ये कहते हैं कि हमारे अलावा दूसरे तमाम मकातब फ़िक्र के जो उलमा हैं वो गुस्ताख़ रसूल हैं। यानी आपको पता होगा बरेलवी हज़रात ये कहते हैं कि हम ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे आशिक हैं, इसके अलावा दूसरे जो मकातब फ़िक्र के लोग हैं यानी देवबंदी हज़रात या फिर अहले हदीस हज़रात वो तो गुस्ताख़ रसूल हैं। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि ये बरेलवी हज़रात जो हैं इनके जो बड़े इमाम हैं इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी साहब, उन्होंने कैसी कैसी गुस्ताखाना इबारतें नकल की हैं अपनी किताबों के अंदर। तो बाकायदा रेफरेंसेस के साथ मैं आपके सामने वो इबारात रखूँगा कि जिस इबारात के अंदर वाज़ह तौर पर ये पता चल रहा होगा कि इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। और आजकल के जो फ़िरका परस्त लोग हैं यानी मुफ्ती राशिद मौलवी साहब और इसके अलावा और दीगर बहुत से उलमा हैं जो उन इबारात का बाकायदा दिफा करते हैं और ये कहते हैं कि हमारे जो इमाम हैं वो ये बात ठीक लिख गए हैं, उनका ये मतलब नहीं था बल्कि उनका ये मतलब था। यानी तावीलें पेश करते हैं अपने बुजुर्गों और बाबों को बचाने के लिए। यानी होना तो ये चाहिए था, अगर उनके बुजुर्ग जो हैं वो इस तरह की कोई इबारत लिख के गए हैं तो उनको ये चाहिए था इस इबारत को अपनी किताबों से निकाल देना। तो उन फ़िरका परस्त उलमा ने ऐसा बिल्कुल नहीं किया, बल्कि वो ये कहते हैं कि हमारे बुजुर्ग और बाबे जो बात लेके गए हैं उनका ये मतलब नहीं था, उनका दूसरा मतलब कुछ और मतलब था उनका। अस्तग़फिरुल्लाह, उनको अल्लाह ताला का खौफ करना चाहिए। और आज की वीडियो बनाने का ये मकसद है कि उन लोगों की असलियत आपके सामने लाई जाए जो ये कहते हैं कि हम भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक हैं। दूसरे जितने भी मकातब फ़िक्र के जो लोग हैं, जो उलमा हैं यानी वहाबी हज़रात जिनको वो कहते हैं गैर मुक़ल्लिदीन, वो तो गुस्ताख़ रसूल हैं। तो मैं चाहता हूँ आप वीडियो देखें, उसके बाद हम बात। आला के हवाले से इतराज़ किया जाता है कि वहाँ लिखा हुआ है कि अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी कब्रों में जिंदा होते हैं और वो अपनी बीवियों के साथ शाबाशी भी करते हैं। इस हवाले से वजाहत फरमाएं। देखिए ये पुराना इतराज़ है देवबंदियों की तरफ से भी, गैर मुक़ल्लिदीन वहाबियों की तरफ से भी, और नाम हाथ की इल्मी किताबी ने भी इस इतराज़ को उन्हीं से लेके तो बहुत ज़्यादा इसको इशू बनाया और इस पर बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाहि तआला से अंबिया अलैहिमुस्सलातु तस्लीमात की हयात बरज़खी के बारे में सवाल किया गया, मलफूज़ात के अंदर है, तो इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाहि ने उसका जवाब दिया और उसका जवाब देते हुए अंबिया अलैहिस्सलाम की हयात का जिक्र किया कि नबी अपनी कब्रों में जिंदा होते हैं। ज़ाहिर है कि ये हमारा अकीदा है और अहादीस सही है, इस पर मौजूद है कि अल्लाह के नबी अपनी कब्रों में जिंदा होते हैं। बहुत से दलाइल इस पर मौजूद हैं। सही मुस्लिम के अंदर वाक़या मिराज में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र किया और फरमाया कि मरतु अला मूसा व हुवा क़ाइमुन युसल्ली फी क़ब्रिही, मेरा गुज़र मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र के पास से हुआ, मैंने देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज अदा फरमा रहे थे। अपने हयात अंबिया का मसला बयान करते हुए ये बात की कि अंबिया अलैहिमुस्सलातु तस्लीमात की अपनी कब्रों के अंदर हयात इतनी आला है और इतनी कामिल मुकम्मल है कि वो उनकी कब्रें ही जन्नत है, उनकी कब्रें क्या है? जन्नत। और एक हदीस का मज़मून यह है कि कब्रुल मुमिन रौदतुम मिन रियादिल जन्नह, मोमिन की कब्र जन्नत के बागों में से बाग, जन्नत के बागों में से। अच्छा, आम मोमिन की कब्र जन्नत के बागों में से बाग है, तो नबी की कब्र, नबी की कब्र तो जन्नत है। अब मलफूजात के अंदर जो इबारत है, इस इबारत को बयान करके ऐसे अल्फाज और ऐसा अंदाज इख्तियार किया जाता है कि जिससे सुनने वाला वो सुन के परेशान हो जाता है। वो कहते देखिए जी मलफूजात के अंदर ये लिखा है कि अंबिया जो है ना उनको उनकी कबूर के अंदर उनकी बीवियां पेश की जाती हैं और उनसे शाबाशी फरमाते हैं, तो ये देखिए कितनी गुस्ताखी होगी, तौहीन होगी। अब थोड़े ठंडे दिल से सोचिए, समझिए जरा, जन्नत के अंदर जो जन्नती जाएंगे वो जन्नत के अंदर अपनी बीवियों से मुलाकात करेंगे कि नहीं? भाई दुनिया के अंदर जो उनकी बीवियां थीं, जन्नत के अंदर जन्नती अपनी बीवियों से मुलाकात करें तो ये कोई हया के खिलाफ बात है? बताइए, ये कोई गुस्ताखी वाली बात है? अंबिया अलैहिमुस्सलातु तस्लीमात जन्नत में अपनी बीवियों से मुलाकात करें या मोमिनीन जन्नत में अपनी बीवियों से मुलाकात करें, तो इसमें अगर कोई तौहीन या गुस्ताखी का या इसमें कोई दूसरा पहलू निकाल के लेके आए, निकालने वाले का कसूर है। बीवियां अगर अपने शौहर से मुलाकात करती हैं तो इसमें गुस्ताखी वाली बात है। अंबिया की जो बीवियां दुनिया से पर्दा फरमा गई वो भी जन्नत में, नबी भी अपनी कब्रों में जन्नत में, तो जन्नती जन्नत में अपनी बीवियों से मुलाकात करें तो इसमें गुस्ताखी वाली बात है? तो बात समझिए कि नहीं? इमाम ज़ुरकानी यही बताना चाह रहे हैं कि अंबिया अलैहिमुस्सलातु तस्लीमात की कबूर वो जन्नत है और जो उनकी बीवियां दुनिया से
پردہ فرما چکی ہیں اور عالم برزخ کے اندر ہیں. عالم برزخ کے اندر انبیاء اپنی بیویوں کے ساتھ, اپنی ازواج کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں. ان کی حیات اتنی قبروں کے اندر اعلیٰ ہے کہ وہ قبروں کے اندر نماز بھی پڑھتے ہیں, ان کو رزق بھی دیا جاتا ہے, اور اللہ تعالیٰ جل شانہ ان کی بیویوں کے ساتھ ملاقات بھی کرواتا ہے. یہ ان کی برزخی اور ان کی قبر کی زندگی ہے جو اللہ نے ان کو اتنی اکمل و اعلیٰ اور اتنی اللہ رب العزت نے کامل زندگی ان کو عطا فرمائی ہے. یہی امام زرقانی نے شرح معامل دنیا کے اندر بیان کیا, اور اسی کا بیان اعلیٰ رحمۃ اللہ علیہ نے سوال کے جواب میں کیا, جس کو ایک گستاخی اور توہین بنا کے پیش کیا جاتا ہے. ایک اور جہت میں دیکھیں, اللہ کے نبی علیہ السلام کی اعلیٰ اولاد ذات پاک بہت اعلیٰ ہے. میں ایک عام انسان کے حوالے سے بات کر سکتا ہوں, اخلاق کے دائرے میں یہ بات بالکل کہ میں یہ بولوں یار یہ میرے استاد ہے, آج یہ اپنے گھر پہ سوئیں گے, بیوی کے ساتھ لیٹیں گے اور بیوی کے ساتھ یہ جسمانی نفع لیں گے. میں اپنے استاد کے بارے میں بھی جب یہ بات کروں, چاہے وہ ان کی بیوی ہو, ان پر حلال ہے, لیکن یہ لوگوں کے سامنے بات کرنے کا اخلاق سے گری بات ہوتی ہے. بھائی وہ بند کمرے میں جو کچھ مرضی کریں, میں کیسے متعین کر رہا ہوں کہ بھائی یہ بیوی کے ساتھ سو رہا ہے, بیوی کے ساتھ جو ہے نا آج میرے استاد جو ہے نفع لے. تو یہ اتنی گری اخلاق سے بات ہے. ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت ایسی بات کیوں کرے گا؟ جرأت کیا ہوئی اس کی؟ چاہے ٹھیک بات ہو چاہے غلط بات ہو, ایک شرم آیا ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس لیے اسی بات پہ کئی علماء نے گرفت کی, اور سب سے بہترین گرفت اس کی تھی یہ موقع ابن الباس صاحب کو, آپ اگر دیکھیں نا عبدالعزیز صاحب کو, تو ان سے بھی ایک جگہ یہ سوال ہوا تھا, تو انہوں نے بہت گرفت کی تھی. میرا شرم کرنی چاہیے, آپ اللہ کے رسول پاک علیہ السلام کی مبارک اللہ بارگاہ میں گفتگو کر رہے ہیں. یہ عام بندے سے متعلق انسانی شرمائے جملے بولتے ہوئے, اور آپ لوگ جو ہے نا وہ بے حیا بنے ہوئے. اچھا, ایک حضرت ہے جو انہی مکتب فکر سے تعلق رکھتے تھے, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے سورہ احزاب میں ارشاد فرمایا ولا ان تنکحوا ازواجهم من بعده ابدا, کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے انتقال کے بعد مرتے دم تک ان کی بیویوں نے کسی سے نکاح نہیں کرنا, تمہارے لیے حلال نہیں ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے یہ بات فرمائی ہی اسی لیے ہے کہ نبی کا تعلق قائم رہتا ہے. تو اگر نبی کا تعلق قائم رہتا ہے کہ طلاق ہوتی نہیں ہے, عدت کا معاملہ ہوتا نہیں ہے, تو پھر یہ شاباشی ممکن ہو سکتی ہے. اس میں کیا مسئلہ؟ سب ممکن ہو سکتی تو ہو سکتا ہے, ہو سکنے کے اوپر بنیادیں ڈالنی ہوتی ہیں, یا قرآن سنت کی نصوص کے اوپر بنیادیں ڈالنی ہوتی ہیں. بھائی ہو تو یہ بھی سکتا ہے کہ جس کو میں اپنے فرقے کا بڑا عالم سمجھ رہا ہوں جنت میں بھی جا سکتا ہے, ہو تو یہ بھی سکتا ہے کہ برے کے منافق نکلے, ہو تو یہ بھی سکتا ہے کہ میں جس کو دنیا کے اندر 50 القابات دے کر کے اس کو میں نام لے رہا ہوں, روزے قیامت جہنم کا مستحق ہوا ہو تو بہت کچھ سکتا ہے. ہو سکنے کے اوپر بنیاد نہیں ہوتی, قرآن سنت کی نصوص کے اوپر بنیاد ہوتی ہے. یہ بات میں نے آپ سے ذکر کی, ایک عام شخص سے متعلق کر کے دکھاؤ. آپ بات یہ ہے حضرت, میں آپ کو بتاؤں, اپنا پیشاب بھی پاک لگتا ہے, دوسروں کا پسینہ بھی ناپاک, خود بڑی سے بڑی گستاخی کر کے چلے جاؤ, بے ادبی کر کے چلے جاؤ, اچھا لگ رہا ہوتا ہے. جی تو بھائی لوگ اپنے ویڈیو دیکھیے, مفتی راشد مدری صاحب کی جو بریلویوں کو مفتی ہیں, بہت بڑے مناظر بھی ہیں, وہ دفاع کر رہے ہیں اس گستاخانہ عبارت کا. یعنی امام احمد رضا خان صاحب نے جو یہ عبارت نقل کی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیویاں جو ہے وہ پیش کی جاتی ہیں, باقاعدہ ان سے وہ شاباشی بھی کرتے ہیں. استغفر اللہ. کامران شہزاد صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ اس طرح سے اپنے کوئی باپ کے حوالے سے, یعنی باپ کے بارے میں بھی بات نہیں کر سکتا کہ میرے باپ نے رات کو جو ہے اپنی بیوی سے ہم بستر کی ہے. یعنی ایک جو نازیبا لفظ ہے اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. تو یہ جو گستاخ ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے, تو ان کے جو بڑے امام ہیں انہوں نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے. تو ان کو یہ چاہیے تھا, اگر یہ عبارت اس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہو رہی ہے, یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے, یا یہ نازیبا الفاظ ہے, تو اس عبارت کو نکال دینا چاہیے تھا. لیکن یہ فرقہ پرست صاحب کو پتہ ہے اپنے بزرگوں اور بابوں کی اندھی تقلید کرتے ہیں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و شان کو نہیں دیکھتے, بلکہ یہ اپنے بزرگوں اور بابوں کی جو عبارات ہوتی ہیں ان کا دفاع کرتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگ و بابے جو ہیں وہ کسی خاص کیفیت میں تھے, اور اس کے علاوہ تعویلیں پیش کرتے ہیں ان عبارات کی. بھائی لوگ یہ ویڈیو دیکھ کر آپ نے خود رزلٹ نکالنا ہے کہ کون گستاخ رسول ہے. یعنی جو دین کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں بریلوی حضرات کہتے ہیں کہ ہمارے علاوہ دوسرے جتنے بھی لوگ ہیں, تمام مذاقات فکر کے جو علماء ہیں, وہابی حضرات, دیوبندی حضرات, اہل حدیث حضرات, وہ تو گستاخ رسول ہیں. ہم ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عاشق ہیں, اور نہ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے اوپر پیراتے ہیں. تو یہ نہیں پتا کہ ان کے بزرگوں اور بابوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کتنی گستاخیاں کی ہوئی ہیں. اور آج کل کے جو فرقہ پرست علماء ہیں بریلوی حضرات, یعنی مفتی راشد مدری جیسے, اس کے علاوہ اور دیگر بہت سے علماء ہیں, تو وہ یہ ان گستاخانہ عبارتوں کا باقاعدہ یہ دفاع کرتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے بزرگ اور بابے جو بات لکھے گئے ہیں وہ بالکل ٹھیک لکھے گئے ہیں. تو یہ مفتی کامران شہزاد صاحب جو ہیں یہ بھی بریلوی ہیں, لیکن انہوں نے کتنی اچھی بات کی ہے کہ اس طرح سے بالکل نہیں ہوتا. ایسی عبارات سے ہمیں اعلان برات کرنا چاہیے, ایسی عبارتوں کو نکال دینا چاہیے اپنی کتابوں سے. تو اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ امت مسلم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر چل کے زندگی گزارنے کی توفیق دے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم بزرگوں اور بابوں کا دفاع کرتے رہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہم گستاخیاں کرتے ہیں. استغفر اللہ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جزاکم اللہ.